मुल्क की बहरान ने लिख दी महंगाई की नई दास्तान। महंगाई के मारे अवाम पर हुक्मरानों के पे दर पे वार। डॉलर के बाद पेट्रोल और डीजल भी कर गया ट्रिपल सेंचुरी की लाइन पार। गरीब क्या महंगाई से हर तबके की चीखों पुकार। रोटी खानी भी औखी होंदी जाती है। पेट्रोल थोड़ा महंगा तो चीनी 100 रुपए किलो वध गई, 170 रुपए किलो चीनी हो गई। हर चीज़ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲੱਗੀ, ਕੰਮ ਲੱਭਦਾ ਨਹੀਂ ਪਿਆ। ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰੀਏ, ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਮਹਿੰਗਾਈ ਤੋਂ ਤੰਗ ਆਏ ਪਏ ਆ। ਅਗਰ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਤੁਸੀਂ ਯਕੀਨ ਕਰੋ ਅਸੀਂ ਖੁਦਕਸ਼ੀ ਕਰ ਲਈਏ। ਇਹਨਾਂ ਹੁਕਮਰਾਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਢਿੱਡ ਭਰਨ ਦੀ ਖਾਤਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ है। पेट्रोल बहुत महंगा हो गया है, बिजली के बिलों में बहुत इजाफा है। महाराज यूनिवर्सिटी आना जाना, घर से आना जाना बहुत मुश्किल हो गया है। पेट्रोल बहुत महंगा कर देता, बहुत औखा गुजारा होता। हर आने वाला दिन गरीब पर कहर ढाने लगा। पेट्रोल के बाद एलपीजी का वार। 39 रुपए किलो मजीद महंगी। एलपीजी की कीमत में 38 रुपए 97 पैसे फी किलो इजाफा। 240 रुपए 12 पैसे हो गई। एलपीजी के 11.8 किलोग्राम सिलेंडर की कीमत 2833 रुपए 49 पैसे हो गई। महंगाई के झटके। डीजल की कीमत बढ़ने पर रेलवे ने मुसाफिर ट्रेनों के किराए बढ़ा दिए। तमाम मेल एक्सप्रेस ट्रेनों के किरायों में 10% और मालगाड़ियों के किरायों में 5% इजाफा किया गया। नए किरायों का इतलाक कल से किया जाएगा। महंगाई का जिन बेकाबू, अवाम रिलीफ के लिए रुल गए। फैसलाबाद, झंग, डोबा टेक सिंह और चिन्योट के ट्रांसपोर्टर्स ने किरायों में 200 रुपए तक का इजाफा कर दिया। कीमतों में इजाफे के खिलाफ मुसाफिर बिलबिला उठे। कहा गरीब के लिए अब सफर करना भी नामुमकिन हो गया। अवाम ने तेल की कीमतों में इजाफे को यकसर मुस्तरद कर दिया। झंग की अंजुमन ताजान भी उनकी तायद करती है। हमने ऐलान किया कि इंशाल्लाह 2 सितंबर को भरपूर हड़ताल होगी। पूरे पाकिस्तान में जैसे हड़ताल हो रही है, वैसे ही ज़िला झंग में, पूरे ज़िला में इंशाल्लाह 2 सितंबर को हड़ताल होगी। अवाम के बाद इदारे भी महंगाई के आगे नाकाम। अरबों कमाने वाले वासा का 700 मुलाजमीन को नौकरी से जवाब। डेली वेजेस मुलाजमीन को काम पर न आने का पैगाम। महंगाई और अखराजात जिंदगी से परेशान। मजदूरों की नौकरी छीन जाने पर दुहाई। कहा घरों में फाकों की नौबत है। वासा ने नौकरी नहीं, गरीब के बच्चों से रोटी छीनी है। अदारा खसारे में है, तनख्वाहें नहीं दे सकते। डायरेक्टर एडमिन वासा शुएब रशीद का वाज़ेह पैगाम। 700 के करीब जो है डेली वेजेस मुलाजिम उनको फारिग किया है। उसकी रीज़न ये है कि डिपार्टमेंट अफोर्ड नहीं कर पा रहा एक्सपेंस को बियर करना, क्योंकि इलेक्ट्रिसिटी चार्जेस, पीओएल चार्जेस और बाकी चीज़ें जो हैं वो कॉस्टली बहुत हैं। और डिपार्टमेंट आगे डेफिसिट में है वासा। और इतना जो आप कह सकते हैं कि एडिशनल जो था बर्डन वासा में, वो बिल्कुल ही अब नागुज़ीर हो गया था। फैसलाबाद में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा। तालीम दुश्मन साबित होने लगा। इल्म के हसूल की राह में निकले तलबा दरसगाहों तक पहुंचने को परेशान। वालिदैन के लिए बच्चों को आला तालीम दिलवाना और रेवेन्यू सीटों के दाखिला फीस अदा करना मुश्किल। तालीमी इदारों में दाखिलों में 50% तक कमी। बिजली के होशरुबा बिल, एलपीजी और पेट्रोल की ट्रिपल सेंचुरी पर कल फैसलाबाद समेत मुल्क भर में पहिया जाम हड़ताल। जमात इस्लामी और ताजिर भरपूर एहतजाज के लिए तैयार। कारोबारी मराकज़ और हर किस्म की ट्रांसपोर्ट बंद रहेगी। ट्रांसपोर्टर्स ने कहा महंगाई में काम करना मुश्किल हो गया। पिंडी जा रहा हूँ मैं। कितना इजाफा किया गया? 1500 रुपये का है। पहले कितना दे के जाते थे? पहले 1000 रुपये दे के जाते थे। शाह जिमना कितना किराया है? पहले 300 किराया था, अब 600 किराया है। महंगाई के खिलाफ कल 2 सितंबर को ताजिरों की हड़ताल। ताजिर तंजीमों की भरपूर एहतजाज के लिए तैयारियां। फैसलाबाद चैम्बर ऑफ कॉमर्स में रियल एस्टेट और अंजुमन ताजरान का मुश्तरका इजलास। कहा महंगी बिजली, महंगे डॉलर और दरामदी कीमतों में इजाफे से कारोबार तबाह हो चुके। मजदूर बेरोजगार हो रहे हैं। हमारा सब्र जवाब दे चुका, अब दमादम मस्त कलंदर होगा।
ریئل اسٹیٹ انڈسٹری جو ہے وہ بری طرح متاثر ہے اس جو ہے موجودہ ٹیکسز کے سناریوں میں. رجسٹری کاسٹ یعنی اس کے اوپر رجسٹری سے مراد کاسٹ سے یہ ہے کہ اس کے اوپر لگنے والے ٹیکسز اس حد تک زیادہ ہیں کہ خرید کر اس کو ٹرانسفر کرانا مشکل ہے، جس کی وجہ سے فائل سسٹم میں آ کر لوٹ مار شروع ہوئی ہے جس کا کوئی سر پیر نہیں ہوتا اور وہاں لوگ اپنے بیچارے اپنے آپ کو انویسٹمنٹ کر کے پھنسا لیتے ہیں. بات یہ ہے کہ اس ٹائم جو ہے ملک میں انارکی کی صورتحال ہے. بجلی کے بل جو ہیں وہ میں آپ کو اپنے سراؤنڈنگ میں بتاتا ہوں کہ لوگ جو ہیں وہ خودکشیاں کرنے پہ مجبور ہیں اور لوگوں کے گھر کے چولہے جو ہیں وہ ٹھنڈے ہو گئے ہیں کہ اتنے زیادہ بل آئے ہیں. اگر بل کا ریٹ 40 روپے ہے یا 20 روپے ہے تو اس پہ 2 گنا اس کے اوپر ٹیکسز ہیں، تو وہ لوگ کہاں سے بھریں گے، کہاں سے افورڈ کریں گے؟ جس کی 25,000 تنخواہ ہے اس کو 30,000 بل ہے. مہنگی بجلی پر فیسکو کی سستی صارفین کے لیے دردسر بن گئی. لیٹ ریڈنگ سے زائد بل بھیج دیے، کہاں کہیں بل بھیجا ہی نہیں. شہر کے بیشتر علاقوں میں صارفین کو اگست کے بل ہی نہ مل سکے. بل بروقت ادا نہ کرنے پر صارفین کو جرمانے. فیصل آباد بجلی بچاؤ بچت منصوبہ مشکلات سے دوچار. 8 کروڑ روپے مالیت کے الائڈ اسپتال 2 میں لگائے گئے سولر پلیٹس کے 3 انورٹر خراب. بجلی پیدا کرنا چھوڑ دی. شعبہ بیرونی مریضاں اور CCU وارڈ مفت بجلی کی سہولت سے محروم ہو گیا. فیصل آباد میں 5 بڑے ٹیچنگ اسپتال مستقل میڈیکل سپرنٹینڈنٹ سے محروم. محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر کی جانب سے مستقل سربراہ تعینات نہ کیے جا سکے. الائڈ اسپتال 1، الائڈ اسپتال 2، چلڈرن اسپتال، انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی اسپتال اور ٹیچنگ اسپتال مستقل سربراہ سے محروم. محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر نے عارضی طور پر میڈیکل سپرنٹینڈنٹ تعینات کیے. چیف جسٹس ہائی کورٹ محمد امیر بھٹی کی ڈسٹرکٹ بار فیصل آباد آمد. صدر بار رانا شاہد منیر منج، سیکریٹری رانا بابر نے استقبال کیا. صدر بار نے ایک بار پھر ہائی کورٹ بینچ کے قیام کا مطالبہ کر دیا. صدر ڈسٹرکٹ بار نے چیمبرز کی کمی کا مسئلہ بھی چیف جسٹس کے سامنے اٹھایا. بینکنگ کورٹ اور کچہریوں میں انڈر پاس کے حوالے سے بھی گفتگو کی گئی. دریائے جہلم میں تریم براج پر پانی کی سطح میں اضافہ. تحصیل 18 ہزاری کے 15 سے زائد دیہات متاثر. سینکڑوں ایکڑ پر کھڑی فصلیں زیر آب آ گئیں. کسانوں کا حکومت سے ریلیف کا مطالبہ. علماء کرام، سیاسی شخصیات کا SP جڑاوالا کے ہمراہ متاثرہ چرچز اور بستیوں کا دورہ. وفد کی واقعہ کی مذمت. بین المذاہب رواداری کے ذریعے پرتشدد واقعات کی روک تھام کا عزم. عوامی مسائل کے حل کے لیے حکومت پر پنجاب کا مؤثر اقدام. عوامی خدمت سروسز کا انعقاد کر دیا. فیصل آباد سمیت صوبہ بھر میں اسسٹنٹ کمشنر سائلین کی شکایات کے ازالے کے لیے میسر ہوں گے. اسسٹنٹ کمشنر آفس لالیہ میں اور شورکوٹ میں ماہانہ ریونیو سروسز کا انعقاد کیا گیا. عوام کے مسائل سنے حل کرانے کی یقین دہانی. خواتین پرتشدد کے خاتمے کے حوالے سے صنعت زار جھنگ میں سیمینار. مینیجر صنعت زار ریحانہ یاسمین، فلاحی تنظیموں کے عہدیداروں کی شرکت. سیمینار میں خواتین کو اپنے حقوق اور ہونے والے تشدد بارے آگاہی دی گئی. فیصل آباد چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری میں امپاور یوتھ سیمینار. یونیورسٹی طلباء کی شرکت. سیمینار میں نئی نسل کو معاشی حالات سے لڑنے کی صلاحیتوں سے متعلق کیا گیا. حالات کا سامنا کرنے کے لیے ہمیں نئی نسل کو ذہنی طور پر مضبوط کرنا ہوگا.